नाज़रीन, मां आहियां कुर्बान बलोच। असां अॼु नए मौज़ू ते तव्हांजे साम्हूं आया आहियूं। अॼु पंजाब जे गादी वारे शहर लाहौर में PIC में वकीलनि जो हमिलो थियो आहे। उते भञ थी आहे, मरीज़नि लाइ मसाला पैदा थिया आहिनि। असां वटि असांजे मुआशिरे में मुख़्तलिफ़ मौक़नि ते मुख़्तलिफ़ इदारनि न फ़क़ति जनम वरितो पर उहे मज़बूत बि थिया। डिक्टेटर मुशर्रफ जे दौरे हुकूमत में वकला तहरीक हली ही चीफ जस्टिस उन वक़्तु चीफ जस्टिस जे बहाली जे लाइ। उन वक़्तु वकला तहरीक मज़बूत बि थी ऐं हिकिड़ो पॉज़िटिव इम्पैक्ट इमेज वियो हो असांजी सोसाइटी में। त हाणे इंसाफ़ मिलण जे हवाले सां असांजा इदारा मज़बूत पिया थियनि ऐं माण्हुनि खे इंसाफ़ मिलंदो। पर हाणे थिए ईअं पियो त हीअ जेका वकला तहरीक हुई उन खां पोइ वकीलनि जा बार एसोसिएशन्स उहे मज़बूत थिया ऐं बहरहाल उन जो जेको मनफ़ी पासो इहो आहे त हाणे पंजाब में मुसलसल हिकिड़ा वाक़िया थियनि पिया जंहिंमें वकील बिरादरी मुख़्तलिफ़ इदारनि ते उन्हनि हमला कया आहिनि, उन्हनि कोर्टनि ते हमला कया आहिनि ऐं उन्हनि जजनि खे हिरासा कयो ऐं आम माण्हुनि खे उन्हनि तशद्दुद जो निशानो बणायो। अॼु PIC में अहिड़ो ई वाक़ियो थियो त कंहिं वकील जो भाउ जो ऑपरेशन हो, उन खां पोइ वकीलनि उन इस्पताल ते हमिलो कयो आहे। मरीज़ परेशान थिया आहिनि, गाॾियुनि जी भञ थी आहे, इस्पताल में भञ थी आहे। असां इन मौज़ू ते असां ॻाल्हाईंदासीं। असांजो दोस्त आहे उर्दू न्यूज़ जो बशीर चौधरी। तो बशीर चौधरी, ये क्या हमारे सोसाइटी में हो रहा है कि कभी कोई मजहबी जुनूनत फैलती है, कभी वकला के हमले होते हैं, कभी और कोई ऐसे इंसिडेंट होते हैं कि हम जो सब्र है वो गंवा रहे हैं या कुछ और हो रहा है हमारे सोसाइटी में? साईं, मेरा ख्याल है इसमें इस पूरी जो आपने दास्तान पढ़ के सुनाई है ना, इसमें हम बहसियत मुआशरा भी कसूरवार हैं। क्योंकि अगर आपको याद हो कि जब वकला तहरीक में ये वकला निकलते थे, हम मीडिया वाले उनके साथ होते थे, सियासी जमातें साथ होती थी। उस वक्त एक वाक़या पेश आया था लाहौर में, मरहूम शेर अफगन न्याजी की गाड़ी को रोक के उनको महसूर कर दिया गया था, जूते मारे गए थे, सारा वो सूरत हाल बनी थी। TV चैनल्स पर वो सारी सिचुएशन लाइव दिखाई गई थी और शायद ही किसी ने उस वाक़े की मजम्मत की हो। उसके बाद अगर आपको याद हो, सुप्रीम कोर्ट के अहाते में अहमद रज़ा कसूरी का मुंह काला किया गया था, उनके मुंह पे कालक फेंकी गई थी, स्याही फेंकी गई थी। शायद ही किसी ने उसकी मजम्मत की हो। फिर वकला जो है उनका हौसला बढ़ा और आपने देखा लाहौर कचहरी में मीडिया को उन्होंने मारा, कैमरे तोड़े। उसके बाद उन्होंने मुख्तलिफ फैसलाबाद ख़ास तौर पर वहाँ पे मुल्तान में जजेस के चैम्बर में जाके, अदालतों के अंदर जाके कार्रवाई रोकी, उनको गालियाँ दी, उनको मारा पीटा। और फिर अब PIC में ये दूसरा वाक़या है। कुछ दिन पहले भी ये डॉक्टर्स पे जाके हमलावर हुए और अब वो भी वकला ने किया, वो भी वकला ने किया। और ये आज का जो वाक़या है ये उसकी कंटिन्यूएशन है। तो आज फिर ये हुआ। अब इस सूरत हाल में जब कुछ दिन पहले ये हुआ, सूरत हाल पैदा हुई, PIC के पे जाके हमलावर हुए, तो एक नई बहस ने जन्म लिया। वो बहस क्या थी जो अमूमन हमारे यहाँ होती है कि अब दो टक्कर के पहलवान जो है वो आमने सामने आए हैं। क्योंकि उसमें कौन है? उसमें एक डॉक्टर है, दूसरे वकील हैं। अच्छा। उसकी वजह यह है कि जो डॉक्टर्स हैं, ख़ास तौर पर यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के नाम पर, उन्होंने भी तो पिछले 4-5 साल से यही सिलसिला शुरू कर रखा है ना। जब उनका दिल करता है वो अपना काम छोड़ के हड़ताल शुरू कर देते हैं, जब उनका दिल करता है जाके मुजाहरा शुरू कर देते हैं, जब उनका दिल करता है हुकूमत के कोई ना कोई बहाना लेके वो उस पर शुरू हो जाते हैं। अब जब डॉक्टर्स वहाँ गए, वो हमलावर हुए, उन्होंने डॉक्टर्स को मारा, जदोकोब किया, तो ये एक जो पिसा हुआ तबका होता है ना, जो डॉक्टर्स का शिकार था, जो ये समझता था कि डॉक्टर इलाज नहीं करते, और दूसरा तबका ये समझता था जी वकील जो है वो ठीक नहीं है। तो उन्होंने कहा बस ठीक है, अब ये दोनों आपस में आमने सामने आ गए, लगा रहने दो। ओके। तो आज जब ये वाक़या हुआ तो आपने देखा कि पंजाब के सूबाई वज़ीर इत्तलात फयाज़ुल हसन चौहान वहाँ गए, उनको भी मार पड़ी है। अब वज़ीर आज़म ने भी नोटिस ले लिया है, वो अपने शेरशाह सूरी साहब ने भी नोटिस ले लिया है। तो अब इस सिचुएशन में मेरा ख़्याल है अगर हुकूमत कार्रवाई करना भी चाहे तो कर नहीं सकेगी।
یہ بالکل مجھے ایسا کیونکہ لگ میرے رہا خیال ہے میں پہلے بھی ایسے انسیڈنٹ ہوئے ان کے incident ہوئے، کوئی مجھے کارروائی ایسے نہیں لگ ہوئی. رہا ہے کہ یہ ماڈل ٹاؤن جیسا ایک واقعہ ہو گیا ہے. وکلا ایسوسیشن بھی کارروائی نہیں کر رہی ہے میرے خیال میں. وہ بھی بے بس تو ہے. اس کے بدلے میں آپ نے چند دن پہلے سیالکوٹ کا ایک واقعہ دیکھا جی ہوگا. بالکل خاتون کو وکیل دھکے مار رہا تھا، بالکل. اس کو زمین پہ گرایا، اتنے اس کو تھپڑ مارے، اور جو وکلا کی طرف سے اس کا ہوا کہ وہ خاتون جو ہے وہ حملہ آور ہوئی تھی، اور خاتون کے کردار پر جو ہے وہ انہوں نے کویشچن اٹھائے. تو میرا خیال ہے اب یہ اس حکومت کا، انصاف کی حکومت کا، جن کا یہ دعویٰ رہا ہے کہ وہ انصاف کریں گے، ان کا ایک بہت بڑا امتحان ہے. اب دیکھیں کہ ماڈل ٹاؤن کا واقعہ ہوا تھا، اس میں پولیس انوالو تھی، سرکاری یا ریاستی مشینری انوالو تھی، لیکن آپ نے اس میں اس وقت کے وزیر پانی و بجلی کو بھی نامینیٹ کر دیا. اب آپ کی اس میں ریاستی مشینری انوالو نہیں ہے، لیکن آپ کے ریاستی ادارے پر حملہ ہوا ہے، قانون کو قانون ہاتھ میں لیا گیا ہے. ریاست کی ذمہ تو داری. اب جب ریاست کی ذمہ داری ہے، صوبے کی ذمہ داری ہے، تو یہ امتحان ہے کہ کل تک کتنے وکیل گرفتار ہوتے ہیں، کہاں کہاں ان کا ریمانڈ لیا جاتا ہے، اور کہاں کہاں ان سے تفتیش ہوتی ہے. ایسا کچھ ہونے والا مجھے کم از کم نظر نہیں آتا. یہ الٹیمیٹلی جو ہے وہ کچھ دنوں بعد معاملہ جو ہے وہ فائلوں کے نیچے دب جانا ہے. اور اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں، کوئی کہہ رہا ہے 6 بندے مر گئے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے 12 بندے مر گئے ہیں. اب اگر 12 بندے مر گئے ہیں تو یہ تو ماڈل ٹاؤن جتنا بڑا سانحہ ہو گیا نا. تو اب اس سانحے کے ذمہ دار کون ہوں گے؟ وکیل ہوں گے یا حکومت ہوگی جس کو پتہ تھا کہ یہ ساری سچویشن پیدا ہوئی ہے، تو ڈاکٹروں کی سیکیورٹی یقینی بنانی ہے، یا وکیلوں کو وہاں آنے سے روکنا ہے، یا پھر اتنی دیر تک وکیل جو ہے وہ دھنگا مشتی کرتے رہے، مار کٹائی ہوتی رہی، کوئی پہنچا کیوں نہیں؟ وزیر پہنچ گیا، پولیس نہیں پہنچی. جی کیوں نہیں پہنچی؟ کس کے کہنے پر رکی؟ کس کا خوف تھا؟ یہ ساری باتیں سامنے آنی چاہیے. بشیر، مہذب معاشروں میں جہاں بھی فورم مضبوط ہوتے ہیں، ادارے مضبوط ہوتے ہیں، وہاں اس کے پازیٹیو نتائج آتے ہیں سامنے. لیکن ہمارے معاشرے میں بدقسمتی سے یہ الٹ ہو رہا ہے. جب وکلا فورم مضبوط ہوئے، اس کے یہ رد عمل آ رہا ہے. آپ نے ینگ اس کی ڈاکٹرز کی بات کی، ان کا بھی رد عمل پشاور میں ابھی ریسنٹلی ہوا ہے، یہاں ہوا ہے. اگر ہم جرنلسٹ کی بات کریں تو اس کا بھی رد عمل نیگیٹو آتا ہے کہیں کہیں. تو یہ ہماری سوسائٹی میں یہ المیہ کیوں ہوتا ہے کہ بجائے کہ وہ ادارے مضبوط ہوں، پازیٹیو کردار ادا کرے، وہ نیگیٹیوٹی میں چلے جاتے ہیں؟ ہمارے ہاں نا بنیادی طور پر ہماری ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جنوبی ایشیا کی، پاکستان کی نہیں کہوں گا میں، جنوبی ایشیا کی تربیت میں ایک کمی ہے کہ ہم بچپن سے ہی اپنے جو اختیارات ہیں ان کے ناجائز استعمال کو بطور عادت اپناتے ہیں. ہمیں جب بھی کوئی کام ہو کسی سرکاری دفتر میں، ہم بجائے اس کے کہ ڈائریکٹ جائیں، ہم کوئی نہ کوئی سفارش ڈلوانے کے چکر میں ہوتے ہیں. ہم تھانے میں جائیں تو اپنے کونسلر کو، ناظم کو، چیئرمین کو، یا کوئی فون کروا کے جائیں گے. ہم یہ جانتے ہی نہیں ہیں، ہماری یہ عادت ہی نہیں ہے، اس نہج پہ ہماری گرومنگ ہی نہیں ہوئی کہ یار تھانے میں جانا ہمارا حق ہے، اور وہاں جا کے بات کرنا، ان سے اپنی لیے بات کرنا یا کسی کے لیے بات کرنا ہمارا رائٹ ہے. ہم اس بات کو لیتے ہی نہیں ہیں، وہ کرتے ہیں. پھر جب جس طرح آپ نے یونینز کا ذکر کیا، ہماری یونینز پر کیوں پابندیاں ہیں؟ ہماری طلبہ یونینز پر کیوں پابندیاں ہیں؟ میں طلبہ یونین کا حامی ہوں، وکیل ہوں، لیکن پابندی ہونے کی وجہ بھی تو یہی ہے نا. اسی طرح کے واقعات ہیں نا. جب ٹریڈ یونینز ہیں ان پر کیوں قدغنیں لگائی جاتی ہیں؟ کیونکہ جب بھی وہ مضبوط ہوتے ہیں، وہ اپنی جس کو کہتے ہیں نا کہ بالادستی قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس میں قانونی جو لا انفورسمنٹ ادارے، کیا ان کا بھی تو رول نہیں ہے کہ وہ اگر کمزور ہیں تو ہر کوئی اپنی مستی کرتا ہے اور اپنی تپاور ہے اس کو انسرٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اسرٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے. اب قانون نافذ کرنے والے ادارے اگر امپاور ہیں، امپاور اس لیے نہیں ہے کہ ان کے اوپر طرح طرح کے پریشر ہوتے ہیں. سیاسی پریشر ان پر ہوتا ہے، انتظامی پریشر ان پر ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ باقی جو ہمارے طاقت رکھنے والے ادارے ہیں ان کا دباؤ اپنی جگہ پر ہوتا ہے. آج آپ کہہ بھی دیں کہ پنجاب پولیس آزاد ہے اس سارے واقعے کی تحقیقات کرنے میں، آپ کے خیال میں کر سکیں گے؟
नहीं कर सकते। नहीं कर सकते। बिल्कुल इसी तरह और भी बहुत सारे जो फैक्टर्स हैं वो इन्वॉल्व होते हैं और आ जाके नतीजा फिर वही निकलता है कि कहीं ना कहीं समझौता हो जाता है, कहीं ना कहीं मामला तय हो जाता है और बात या तो दब जाती है या ख़त्म हो जाती है। नाज़रीन, ही हो असांजो दोस्त बशीर चौधरी न्यू उर्दू न्यूज़ जो, ऐं असां ॻाल्हायो अॼु जेको लाहौर में वकीलनि जो जेको इस्पताल ते हमिलो थियो, इंसिडेंट थियो। बशीर जो लुबियल लुबाबी हुआ त असां वटि इदारनि में ग्रूमिंग ई नथी थिए त असां पंहिंजा कानूनी जेके राइट्स आहिनि उहे सम्झी सघूं, उन्हनि जो मुस्बत इस्तेमालु कयूं ऐं कानूनी इदारा पंहिंजो जेको सियासी प्रेशर खां सवाइ कार्रवाई करे सघनि। इहो ई नतीजो आहे त असां वटि इदारा जेके मज़बूत थियनि था त उन्हनि जो जेको नतीजो निकिरे थो उहो हमेशह मनफ़ी निकिरे थो। मुंहिंजी उमेदु आहे त तव्हां असांजो चैनल ॾिसंदा रहंदव, उनखे सब्सक्राइब कंदव ऐं दोस्तनि सां शेयर कंदव। तव्हांजी वॾी महिरबानी।